मुल्क भर में ईद का दूसरा दिन जोशो खरोश से मनाया जा रहा। ईद के दूसरे दिन मिलने मिलाने का सिलसिला शुरू हो चुका। जो कल मेहमान थे आज मेजबानी के फराइज निभाएंगे। दोस्त यारों और रिश्तेदारों की दावतें और मेल मिलाप का सीन भी ऑन रहेगा। लोग ईद का दिन मौज मस्ती, सैर सपाटे और रात अपनों की संगत और गपशप में गुजारेंगे। ईद के दूसरे दिन को ससुराल डे भी कहा जाता है। आज शादीशुदा जोड़े अपने बच्चों के हमरा ससुराल की तरफ रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का ख्वाजा पाकिस्तान के सरबराहान को ईद उल फितर की मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को भी टेलीफोन पर ईद की मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म के सरबराह पाक फ़ज़ाइया और नेवल चीफ को भी मुबारकबाद। कहा पाकिस्तानी कौम सरहदों पर वतन की हिफाजत पर मामूर जवानों को खराज तहसीन पेश करती है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की शुमाली वज़ीरिस्तान में ईद। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने मिरान शाह और स्पेन वॉम में जवानों के साथ ईद मनाई। आर्मी चीफ ने ईद की नमाज अगले मोर्चों पर जवानों के साथ पढ़ी। नमाज ईद में पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेकाम के लिए खुसूसी दुआएं। आर्मी चीफ ने कौम के लिए जवानों के गैर मुतज़लज़ल लगन को सराहते हुए ईद उल फितर की दिली मुबारकबाद पेश की। आर्मी चीफ का शोहदा की कुर्बानियों को खराज अक़ीदत। कहा अमन और इस्तेकाम शोहदा की कुर्बानियों का समर है। तमाम स्टेक होल्डर्स बिलखसूस मकामी आबादी पर खित्ते को गैर मुस्तहकम करने वाले नासिर के खिलाफ चौकस रहने की हिदायत की गई। आर्मी चीफ की जवानों को पेशा वराना फराइज पर गैर मुतज़लज़ल तवज्जो मरकूज रखने की भी हिदायत। बुशरा बीबी की बानी चेयरमैन PTI से मुलाकात के लिए डाला जेल आमद। सख्त सिक्योरिटी हिसार में डाला जेल लाया गया। बानी PTI से बुशरा बीबी की मुलाकात तकरीबन 1 घंटे तक जारी रही। बुशरा बीबी और बानी PTI की मुलाकात के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था। बुशरा बीबी और बानी PTI की मुलाकात कॉन्फ्रेंस रूम में कराई गई। मुलाकात के बाद पुलिस बुशरा बीबी को अडाला जेल से वापस बनीगाला ले गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर सुमोटो केस। सुप्रीम कोर्ट का पहली समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। पाकिस्तान बार कौंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार और वफाक से तजावीज़ तलब कर ली गई। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने नोट में लिखा कि पैराग्राफ 1 से 12 तक से इत्तफाक के लिए खुद को कायल नहीं कर सका। वज़ीर-ए-आज़म को तलब किया जा सकता है या नहीं, इस सवाल पर फुल कोर्ट ने अभी गौर करना है। हुकूमत के कमीशन बनाने से अदलिया की आज़ादी मुतासर होती है या नहीं, अभी तय न होना है। जो सवाल अदालत के सामने हैं उन पर अभी राय देना मुनासिब नहीं। हाई कोर्ट जजेस का खत दिखाता है वो हर मुतलका फोरम पर मामला उठाते रहे। मामले की संजीदगी के बावजूद इदारे ने रिस्पॉन्स नहीं दिया। बानी PTI का लीडर नो सरबाज, इसने कहा था पाकिस्तानी फॉरेन इन्वेस्टमेंट भेजना बंद कर दें। इसके बावजूद ज़र मुबादला आया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू। कहा तारीख में स्टॉक मार्केट ऊपर गई। IMF का जो पैकेज मिल रहा शायद आइंदा इसकी ज़रूरत ना पड़े। मुल्क की मईशत की शक्ल बदल जाएगी। हमें कर्ज नहीं सरमायाकारी चाहिए। मईशत कर्जों पर नहीं बल्कि सरमायाकारी पर चलेगी। गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी की पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों का नुमाइंदे की दावत। कहा जिसके पास जाना हो चल कर जाने को तैयार हूँ। SIFC पाकिस्तान का मुस्तकबिल, जिससे शायद कच्चे और पक्के के डाकू परेशान हैं। शहर का लॉ एंड ऑर्डर SIFC अपने कंट्रोल में ले। गवर्नर हाउस के दरवाजे आवाम के लिए 24 घंटे खुले हैं। पूरे सिंध से जो शख्स मायूस होकर यहाँ आएगा गले से लगाएंगे। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने नवाब शाह में ईद उल फितर की नमाज अदा की। मुल्क की सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए खास दुआ की। आसिफ जरदारी लोगों से ईद भी मिले। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने भी गड़ी खुदा बख्श में नमाज ईद अदा की। शहदा की कब्रों पर हाजिरी भी दी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने लाहौर में नमाज ईद उल फितर अदा की। मुल्क को कौम की तरक्की और खुशहाली और उम्मत मुसलमान की यकजहती के लिए दुआ की। नमाज ईद की अदायगी के बाद वज़ीर-ए-आज़म लोगों से ईद भी मिले। गवर्नर पंजाब बलीग़ रहमान ने बादशाही मस्जिद और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने गुलबर्ग लाहौर में ईद की नमाज पढ़ी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने लाड़काना, शर्जील इनाम मेमन ने हैदराबाद में ईद की नमाज पढ़ी। गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कराची में नमाज ईद अदा की। बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी ने अडाला जेल में ईद की नमाज अदा की। बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी ने एक दूसरे से गले मिलकर ईद की मुबारकबाद पेश की।
وزیر اعلیٰ پنجاب کا عید پر خصوصی افراد کے مراکز کا دورہ، بے سہارا بچوں میں کھلونے اور مٹھائی بھی تقسیم کی۔ وزیر اعلیٰ کو عید پر اپنے ساتھ پا کر ننھے بچوں کے چہرے کھل اٹھے۔ مریم نواز نے بچوں کے ساتھ مل کر عید کیک کاٹا اور انہیں کھلایا بھی۔ وزیر اعلیٰ کا عافیت سینٹر کی بزرگ خواتین کو حج پر بھجوانے کے لیے اقدامات کا حکم، مریض خاتون کو ساتھ بٹھا لیا اور چوڑیاں بھی پہنائیں۔ نواز شریف کا سلام دیا۔ بزرگ خاتون نے کہا کہ عید پر میرے اپنے تو نہ آئے، مریم بیٹی آ گئی، میں بہت خوش ہوں۔ عید پر شہریوں کے پارکوں میں ڈھیرے، اسلام آباد کے شہری بچوں کے ہمراہ لیک ویو پارک جا پہنچے۔ ننھے بچوں کی معصوم شرارتوں نے تہوار کا مزہ دوبالا کر دیا۔ لاہور کا سفاری پارک بچوں کے توجہ کا مرکز بنا رہا۔ والدین کی انگلیاں تھامے بچے من پسند جانوروں کی اٹکھیلیاں دیکھنے لگے۔ ملک بھر کی طرح پشاور کے پارکوں میں بھی رش، شہری عید کی شام سے خوب لطف اندوز ہوئے۔ تمام سیاسی جماعتیں مل کر ملک و قوم کی معاشی حالت بدلیں، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کی میڈیا سے گفتگو، کہا ملک کی معاشی حالت کی بہتری کے لیے تمام سیاسی جماعتیں متحد ہو جائیں، عام شہری کو محسوس ہونا چاہیے ریلیف مل رہا ہے، ہمارے بہادر جوان بزدل دشمن کا مقابلہ کر رہے، عید کی خوشیوں میں فلسطینی عوام کو بھی یاد رکھیں۔ 8 فروری کے انتخابات کے بعد بھی سیاسی استحکام نہیں مل سکا۔ محسن نقوی، فیصل وافڈہ اور انوار الحق کاکڑ ایک ہی خاندان سے ہیں۔ لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کی فیصل آباد میں نماز عید کی ادائیگی کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا کچھ سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ میں ہیں، مرات بھی لے رہی ہیں اور سیاسی عدم استحکام بھی پیدا کر رہی ہیں۔ ملک اس وقت جن مشکلات میں گھرا ہوا ہے، اس میں نواز شریف کی رہنمائی کی ضرورت ہے۔ اتحادی حکومت کی بھی بہت سی مجبوریاں ہوتی ہیں، ہم 2/3 اکثریت سے آتے تو مشکل فیصلے نہ کرنا پڑتے۔ دعا ہے عید پر فلسطین کے مظلوم عوام کو مظالم سے نجات حاصل ہو سکے۔ میرے والد کو عید کی نماز ادا نہیں کرنے دی گئی، نہ ان سے ملنے دیا گیا، سیکیورٹی بنیاد پر بنیادی حقوق سے محروم رکھا گیا۔ شاہ محمود قریشی کے بیٹے زین قریشی کی میڈیا سے گفتگو، کہا وزیر اعظم نے کہا تھا کہ بے گناہ افراد کو رہا کیا جائے گا، وعدہ پورا ہونے کا انتظار رہے گا۔ پاکستان کو معاشی چیلنج درپیش ہیں، دہشت گردی دوبارہ سر اٹھا رہی ہے، افواج کی قربانیاں رنگ لائیں گی، نیا بجٹ آنے کو ہے، حکومت IMF کے پاس جا رہی ہے، دعا ہے عوام کو ریلیف حاصل ہو سکے۔ PTI کارکنان کٹیالہ جیل کے باہر بانی PTI کے حق میں مظاہرہ اور نعرے بازی، پولیس نے احتجاجی مظاہرین کو جیل کے مرکزی دروازے تک جانے سے روک دیا۔ اٹیالہ جیل کے سامنے سڑک اور کی جانب سے بند، جیل کالونی گیٹ کی طرف سے آگے آنے کی اجازت نہ ملنے پر مظاہرین منتشر ہو گئے۔ سعودی عرب سے کہا کہ امداد نہیں سرمایہ کاری کریں، وزیر اطلاعات عطا اللہ تالڑ کی میڈیا سے گفتگو، کہا سعودی عرب نے پاکستان میں $5 ارب کی سرمایہ کاری کا اعلان کیا، مختلف ادوار کی نجکاری بھی جاری ہے، اگلے سال مہنگائی میں 11% تک کمی آنے کا امکان، مہنگائی میں 2% کی گواہی عالمی مالیاتی جریدے دے رہے ہیں، ملک میں حالات بہتر ہو رہے ہیں، عوام کے مسائل پر بھرپور توجہ دی جا رہی ہے، محنت کر کے عوام کے مسائل حل کریں گے، عوام نے مسائل حل کرنے کے لیے ایوان میں بھیجا ہے۔ سابق وفاقی وزیر شیخ رشید احمد کی انوکھے انداز میں عید الفطر کی مبارکباد، کہا فارم 45 اور 47 والوں کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، اللہ نے چاہا تو ملک کے حالات بہتر ہو جائیں گے، دعا ہے ملک کے معاشی اور اقتصادی حالات بہتر ہوں، میں ہارا ہوا ہوں، زیادہ تبصرہ کرنا مناسب نہیں سمجھتا، امید ہے پاکستان کے مسائل جلد بہتر ہو جائیں گے۔ راولپنڈی، اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں باران رحمت کا نزول، تیز ہواؤں کے ساتھ بارش سے موسم خوشگوار، عید مناتے شہریوں کے چہرے کھل اٹھے، 3 روز سے جاری گرمی کا زور ٹوٹ گیا، پھولوں کے شہر پشاور میں بھی تیز آندھی اور بادلوں کا بسیرا، تیز آندھی اور طوفان کے باعث حد نگاہ بھی کم، متعدد علاقوں میں بجلی معطل ہونے سے معمولات زندگی متاثر، محکمہ موسمیات نے 15 اپریل تک مزید بارش کی پیشن گوئی کر دی۔